शायर कहता है कि तेरे ज़मीर पे जब तक न हो नुज़ूल किताब, तेरे ज़मीर पे जब तक न हो नुज़ूल किताब, गिरा कुशा है नाराज़ी न साहिबे कशाफ। कि दुनिया के अंदर और तेरी ज़मीन के ऊपर अगर कुरान ना हो तो ना राजी है, ना कशाफ है, ना कोई है। चाहे वो कोई भी किताब हो, वो कुरान के आगे सब हेच है। तो आइए खूबसूरत आवाज के मालिक और बेहतरीन लबो लहजे के मालिक, शोबे हिफ्ज़ के मुदर्रिस और अपने इलाके के मशहूर मारूफ कारी आली जनाब हजरत हाफिज व कारी मोहम्मद सलमान साहब, मुदर्रिस मदरसा अरबिया तामीर मिल्लत फैजुल्लागंज लखनऊ से मैं इल्तिमास करूंगा कि हजरत वाला तशरीफ लाएं और तिलावत कलामुल्लाह से मजलिस का आगाज फरमाएं इस शेर के साथ कि शब गुरेजा होगी आखिर जलवे खुर्शीद से, शब गुरेजा होगी आखिर जलवे खुर्शीद से, और ये चमन मामूर होगा नगमे तौहीद से। मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना लिलमुत्तक़ीन मफ़ाज़ा। हदाइक़ व अअनाबा। वकवाइब अतराबा। वकअसन दिहाक़ा। ला यस्मऊन फीहा लग़वन वला किज़्ज़ाबा। वअअनाबा वकवाइब अतराबा। वकअसन لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله